आज अभी 8 बजे हम अडियाला जेल सुबह सवेरे आए थे, 8 बजे हम वापस आए। इस वक्त जब हम बोल रहे हैं तो साइबर केस में मुल्जिमान की स्टेटमेंट पे जज साहब ने अभी तक भी सिग्नेचर नहीं लिए। जब अभी मुल्जिम की स्टेटमेंट रिकॉर्ड हो ही रही थी शाह महमूद कुरैशी साहब की कि जज साहब ने सेंटेंस अनाउंस किया, और ये पहली मर्तबा है कि जज साहब जा चुके हैं और अभी तक हमें उस जजमेंट की कॉपी नहीं दी गई है। जो क्रिमिनल केस में जज साहब रिकॉर्ड करवा के कॉपी दे के चलते हैं। इस किस्म के गैर आईनी और गैर कानूनी ट्रायल की कोई बुनियाद नहीं है। ये महज एक सियासी बुनियादों पे किए गया केस था। इसका मकसद खान साहब को सियासत से आउट करना, उसके डिस्क्वालीफाई करना, उसके पार्टी को तोड़ना, लोगों के दिलों में उससे निकालना था। लेकिन अल्लाह के रहम व करम से पाकिस्तानियों के दिल में खान साहब थे, है और इंशाल्लाह रहेंगे। तो साइबर केस, आज साइबर केस का जो डिसीजन आया है उससे नाइंसाफियों के रिकॉर्ड टूटे हैं। एक बोगस केस जिसको इस तरीके से चलाया गया कि उसमें पहले दिन अरेस्ट गैर आईनी गैर कानूनी तरीके से हुई, उसमें चार्ज गैर आईनी गैर कानूनी तरीके से हुई। इसमें हाई कोर्ट के 3 ऑर्डर मुतवातिर वायलेट हुए, जिसको बंद दरवाजों के अंदर प्रोसीड किया गया। हाई कोर्ट के ऑर्डर के बरक्स मुक्का फराहम नहीं किया गया। 3 दिन के अंदर अंदर 25 गवाह कराए गए। 12 गवाह पे क्रॉस एग्जामिनेशन खत्म हो गया। 12 गवाह ऐसे हुए कि जज साहब ने अपने तरफ से स्टेट के वकला को अपॉइंट किया, और ऐसे वकला को अपॉइंट किया जो पहले से हमारे खिलाफ पेश हो गए थे। न उनके पास फाइल, न उनके पास रिकॉर्ड, न उनके पास कंसल्टेशन, न उनके पास डायरेक्शन और एडवाइस अक्यूज की, और न ही उनकी एक्सपर्टीज। कानूनी कार्रवाई पूरे किए बगैर 342 की स्टेटमेंट, जिसको कहते हैं मुल्जिमान की स्टेटमेंट, वो रिकॉर्ड हुई। एक सियासी बुनियादों पे किए गया केस था। इसका मकसद खान साहब को सियासत से आउट करना, उसके डिस्क्वालीफाई करना, उसके पार्टी को तोड़ना, लोगों के दिलों में उससे निकालना था। लेकिन अल्लाह के रहम व करम से पाकिस्तानियों के दिल में खान साहब थे, है और इंशाल्लाह रहेंगे। मैं अपने सारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और पाकिस्तान के अवाम को खान साहब का ये मैसेज जो आज उन्होंने दिया है वो पहुंचाना चाह रहा हूं। आपका कप्तान हशाश बशाश है, उनको इस कन्विक्शन की कोई परवाह नहीं है। उनको पता है कि ये एक बोगस केस है। जब आजाद अदलिया के सामने इसकी अपील जाएगी इंशाअल्लाह ताला खान साहब एक्विट होंगे। इसलिए खान साहब की तरफ से आप सब के लिए ये पैगाम है कि तहम्मुल से काम लो, बर्दाश्त से काम लो, इश्तिहाल में ना आना, मुश्तइल ना होना, और 8 तारीख को जोक दर जोक निकल करके अपने आईनी कानूनी राय दही का इस्तेमाल करना। ये आप सब के लिए खान साहब का पैगाम है जो मैं आपको दे रहा हूं। खान साहब यही कह रहे थे, बड़े खुश थे कि आपका कप्तान नहीं टूट रहा, आप तहम्मुल मिजाजी का मुजाहरा करें। ये खान साहब का साइबर से रिलेटेड आप सब लोगों के लिए पैगाम है। साथ ही साथ आज 11 बजे से तोशाखाना ट्रायल चल रहा था। तोशाखाना ट्रायल में हमारा हक दिफा कल हज़फ किया गया था। आज जज साहब ने 342 की स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाई है। उसमें 342 की स्टेटमेंट मुल्जिमान की स्टेटमेंट बयान रिकॉर्ड करवाया। बुशरा बीबी की स्टेटमेंट रिकॉर्ड हुई है। अब कल जज साहब ने 11 बजे, कल 9 बजे के लिए रखा है। लेकिन सरकार की एक स्टेटमेंट थी। सरकार तोशाखाना की पहले वाले केस से हटकर इसमें जो अपने खुद साख्ता एविडेंस लेके आया था, और जिसको ये बड़ा चढ़ा के कह रहे थे ये इतने अरब का केस है, करोड़ों का केस है,
ہم وہ ریئل اسسمنٹ گراف والا لے کے آنا چاہ رہے تھے کہ ثابت ہو جائے کہ اس میں سے سرکار کا کیس بالکل بوگس ہے، غلط ہے، یہ اسسمنٹ جو انہوں نے ویلیویشن کروائی ہے یہ بالکل غلط ہے، جو پہلی والی ویلیویشن تھی وہ آن اینڈ آف بائی اینڈ لارج بالکل ٹھیک تھا۔ اس کو ریکارڈ پہ لانے سے بچنے کے لیے ہمارا حق دفاع ختم کیا گیا تھا۔ آج خان صاحب نے اس کا بھی تذکرہ کیا کہ وہی تو ہم ریکارڈ پہ لانا چاہ رہے تھے تاکہ عدالت کے سامنے یہ بات آ جائے ریکارڈ پہ کہ جن لوگوں کو لے کے آیا گیا گھر کے ملازمین کو، عام آفس ورکر کو، کہ یہ جھوٹ بول رہا ہے یا اسے جھوٹ بلوایا جا رہا ہے، اصل جو ویلیویشن ہے وہ یہ ہے، لیکن اس میں بھی ہمارا حق دفاع ختم کیا گیا ہے۔ اب کل اس میں 342 بیان کے لیے رکھا ہوا ہے خان صاحب کی، لیکن آپ کو پتہ ہے دیوار پہ لکھا سب کو نظر آ رہا ہے، اور جس تیزی سے 8 بجے تک اگر عدالت ایسی اندھیری میں صبح جاتے ہیں اور اندھیری میں آتے ہیں تو آپ کچھ بھی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں، لیکن ہم ایڈوانس میں پھر بھی اپنے سارے فالوورز کو، پی ٹی آئی کے ورکروں کو، سپورٹروں کو، کینڈیڈیٹ کو، اپنے ویل وشرز کو کہہ رہا ہوں کہ تحمل اور برداشت اور مشتعل نہ ہونا، مایوس نہ ہونا۔ آپ کا کپتان سٹرانگ ہے، انشاءاللہ وہ سٹرانگ رہیں گے، وہ نہیں ٹوٹیں گے۔ ہم نے الیکشن ہر صورت کروانا ہے، مخالفین کو الیکشن سے بھاگنے کا موقع نہیں دینا ہے، اور انشاءاللہ الیکشن ہوں گے، ہم میک شور کریں گے فری فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ ہو۔ لیکن عدلیہ سے ہم بار بار درخواست کر رہے ہیں، کل بھی میں نے عدلیہ سے درخواست کی تھی کہ جب ہمارا درخواست آ جائے آپ کے سامنے تو کائنڈلی اس کو سیم ڈے کے لیے فکس کرواؤ، اور عدلیہ نے وہ درخواست آج عدالت کے سامنے انفرکٹس ہو گئی کیونکہ پیچھے سے کنوکشن ہو گئی۔ ہم عدلیہ سے پھر بھی درخواست کریں گے کہ نیچے کے کوٹوں پہ نظر رکھنا آپ کی آئینی ذمہ داری ہے۔ اگر عدالتیں اس طرح پریشر میں اور اسی طرح قانون اور آئین اور اصولوں سے اور بنیادی حقوق سے ہٹ کر ٹرائل کرائیں گے تو پھر ان کو عدالتیں کس بات کی کہنے ہیں؟ یہ بھی سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کی ذمہ داری ہے کہ ان سب ججز پہ ایسے ہی نظر رکھ لے تاکہ میک شور کرے، کیونکہ اگر ایک سابق وزیر اعظم کو اور ایک سابق فارن منسٹر کے ساتھ یہ سلوک کیا جا رہا ہے تو پھر باقی لوگوں کے ساتھ کیا سلوک ہوگا؟ یہ ہمارا ملک ہے، ہم نے اس کو آگے لے کے جانا ہے۔ میرے سارے پی ٹی آئی ورکروں سے درخواست ہے، مشتعل نہ ہونا، استحکام پہ رہو، استقامت رکھو، حوصلے میں رہو۔ آپ کا کپتان سٹرانگ ہے، انشاءاللہ تعالی۔ خان صاحب کی ایک ہی میسج ہے کہ نکلنا ہے تو 8 فروری کو نکلنا ہے اور حق رائے دہی کا استعمال کرنا ہے آئینی اور قانونی طریقے سے۔ انشاءاللہ جیت آپ کی ہوگی، اور یہ ساری کنوکشن ہے جو بوگس ہے انشاءاللہ تعالی یہ ختم ہوگی۔